हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। वेलकम टू माय चैनल लर्न विद क्लारा। जी, तो हमारी इस सीरीज का आज छठा लेक्चर है जिसमें हम के अजीज की किताब द मेकिंग ऑफ पाकिस्तान का उर्दू तर्जमा कर रहे हैं। और इसके साथ साथ उसमें हम आपको जिस पोर्शन का उर्दू तर्जमा करते हैं उसमें से कोटेशंस और वोकैबुलरी भी प्रोवाइड करते हैं। तो आज का जो हमारा लेक्चर है ये बेसिकली मुआहदा लिखनऊ और उसके बाद की सारी सूरत हाल को बयान करता है। 1916 में मुआहदा लिखनऊ होता है और इसी दौरान जो है वो जंग अजीम अव्वल वो स्टार्ट हो चुकी है और साथ ही 1919 में तहरीक खिलाफत भी स्टार्ट हो जाएगी। तो मुसलमान और हिंदू मिलकर ये सारी तहरीकें चलाएंगे जो कि ज्यादातर मजहबी दिखने में तो मजहबी होंगी लेकिन असल में उनका जो पर्पस है वो सियासी होगा। तो तहरीक खिलाफत और मुआहदा लिखनऊ ये किस तरह से मजहब के पैरहन में एक सियासी तहरीकें थी, इसका भी हम जायजा इसी लेक्चर के अंदर लेंगे। और इन हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद ने बरतानिया को किस तरह से घुटने टेकने पे मजबूर कर दिया, ये भी हम आज के लेक्चर में पढ़ेंगे। तो चले स्टार्ट करते हैं मुआहदा लिखनऊ से। मुस्लिम लीग और कांग्रेस ने 1916 में लखनऊ में एक मुश्तरका इजलास में मुलाकात की और मुश्तरका इस्लाहात की तजावीज मुरतब की ताकि उन्हें हुकूमत वक्त के सामने फौरी अमल दरामद के लिए रखें। मुआहदा लखनऊ की शराइत के मुताबिक लीग ने कांग्रेस के मुतालबात की तौसीह करने के अलावा जंग के फौरन बाद इंग्लिस्तान भेजने का फैसला किया ताकि कांग्रेस के इसी विपद के साथ मिलकर हिंदुस्तानी मुतालबों को पेश किया जा सके। कलकत्ता में अपने अगले इजलास में 31 दिसंबर 1917 को लीग ने कांग्रेस की करारदाद की तौसीक की जिसमें एक पार्लिमानी कानून की जरूरत पर जोर दिया गया जिसमें मुकम्मल जिम्मेदार हुकूमत होगी, लेकिन उसने 3 शराइत रखी। पहली शर्त, कौंसलों, अवामी खिदमात और यूनिवर्सिटियों में मुसलमानों की मुनासिब नुमाइंदगी। दूसरी शर्त, उर्दू जुबान से फारसी अल्फाज को हज़फ ना करना। तीसरी शर्त, ईद उल ज़ुहा और मुहर्रम के त्योहारों में कोई हिंदू मुदाखलत ना की जाए। हिंदुस्तानी मुसलमानों में जज्बा कौमियत परस्ती उभारने में मुआहदा लिखनऊ गैर मामूली अहमियत का हामिल है। ये जदीद हिंदुस्तानी तारीख का पहला हिंदू मुस्लिम मुआहदा था। दोनों तरफ के रहनुमा ये उम्मीद कर रहे थे कि ये मुआहदा अंग्रेजों के खिलाफ एक मुस्तकबिल हिंदू मुस्लिम मुत्तहदा कार्रवाई की बुनियाद है। ये पहला और वाहिद मौका था जब हिंदुओं ने न सिर्फ मुसलमानों के लिए अलग इंतखाबी हलकों को तस्लीम किया बल्कि मुख्तलिफ सूबाई कानून साजों और मरकज में मुसलमानों की नुमाइंदगी बढ़ाने पर भी इत्तफाक किया। अगरचे दोनों कैंपों में कुछ नुमाया शख्सियात ने इस मुआहदे की नौइयत और शराइत पर तनकीद की, फिर भी इसमें कोई शक नहीं कि नौज़ायदा मुस्लिम कौम परस्ती के लिए ये इस लम्हे की शानदार फतह थी। एक ऐसी फतह जो शकूक व शुबहात से भरी पड़ी थी। कांग्रेस जो 1906 से अलग इंतखाबी हलकों की सख्त मजम्मत कर रही थी को अपने नुक्ता नजर पर लाना मुसलमानों के लिए ये इतना आसान काम नहीं था। लेकिन जैसा कि हम अगले बाब में देखेंगे कि ये मुस्लिम क़यादत की जहानत से ज्यादा हालात व वाक़यात ने इस मुनफिद मोड़ को जन्म दिया। कांग्रेस लीग की इस्लाहात की स्कीम न सिर्फ वक्त से बहुत आगे थी बल्कि हकीकत में इसका मकसद एक जिम्मेदार हुकूमत का क़याम नहीं था, बल्कि उन्होंने एक ऐसी नाकाबिले इस्लाह इंतजामिया का नजरिया पेश किया जो मुकम्मल तौर पे मुकन्ना यानी लेजिस्लेटिव असेंबली के रहमो करम पे हो और जब तक लेजिस्लेटिव असेंबली की तरफ से उसको हदायत ना मिले वो कोई अमल ना कर सके। मुआहदा लखनऊ का सरकारी जवाब 20 अगस्त 1917 के मशहूर मॉन्टीग ऐलान में किया गया जिसका मफहूम और मादा ये था
برطانوی راج کی ہندوستان میں حکومتی پالیسی جس کے ساتھ حکومت ہند مکمل طور پہ متفق ہے یہ ہے انتظامیہ کی ہر شاخ میں ہندوستانی انجمن کا اضافہ اور اداروں کو خود مختاری دینا، اس نقطۂ نظر کے ساتھ کہ یہ ہندوستان میں ایک ذمہ دار حکومت کا انعقاد کرے۔ اس جذبے کو جلد ہی ایک عملی شکل دی گئی جب مونٹیگ نے ہندوستان کا دورہ کیا۔ نومبر 1917 سے اپریل 1918 تک وائسرائے لارڈ چیمسفورڈ کے ساتھ تعاون میں تمام مکتبہ فکر کے ہندوستانی رہنماؤں سے بات کی۔ ان کی بات چیت اور وائسرائے سیکرٹری آف اسٹیٹ کی بات چیت کا نتیجہ مونٹیگ چیمسفورڈ رپورٹ تھی جو 8 جولائی 1918 کو شائع ہوئی۔ رپورٹ کی تجاویز کو سیکرٹری آف اسٹیٹ کی کونسل کے تمام ممبران نے سپورٹ کیا۔ وائسرائے کی انتظامی کونسل اور امپیریل لیجسلیٹو کونسل کے غیر سرکاری اراکین نے ان کا خیر مقدم کیا، لیکن مسلم لیگ اور کانگریس کی طرف سے ان پر کڑی تنقید کی گئی۔ رپورٹ کے منصوبے کو کانگریس لیگ کی اسکیم سے اس حد تک ہٹا دیا گیا تھا کہ سمجھوتہ کرنے کی کوئی کوشش نہ کی گئی اور سرکاری سفارشات کو گورنمنٹ آف انڈیا بل کے طور پر تیار کیا گیا جو 1919 میں پارلیمنٹ سے پاس ہوا تھا۔ ملکہ برطانیہ نے اس کی 23 دسمبر کو منظوری دی۔ اس ایکٹ نے مسلمانوں کو الگ نمائندگی دی اور اسے ایک دوسری اقلیت سکھوں تک بھی بڑھا دیا۔ یہاں ایک لمحے کے لیے اس تاریخی تسلسل کو توڑ کر کچھ پیچھے جانا چاہیے اور ایک اہم پیش رفت کا نوٹس لینا چاہیے۔ بنگال کی تقسیم کی منسوخی کے ساتھ ساتھ ایک اور عنصر بھی تھا جو 1912 کے بعد سے مسلمانوں کے انگریز مخالف جذبات کا ذمہ دار تھا، یہ خلافت کا مسئلہ تھا۔ مذہبی عنصر کے باب میں اس کا تفصیلی ذکر آئے گا، لیکن یہاں اس کا مختصر حوالہ کہانی کو واضح کرنے کے لیے ہے۔ ہندوستانی تحریک خلافت ترکی اور اس کے سلطان کے حق میں خالصتاً مسلمانوں کی مہم تھی۔ مسلمانوں نے محسوس کیا کہ سلطنت عثمانیہ کی سالمیت کو واحد آزاد مسلم ملک کے طور پر ہر صورت قائم رہنا چاہیے۔ یہ بنیادی طور پر ایک سیاسی مسئلہ تھا، لیکن اس میں خالصتاً مذہبی جذبات کا اضافہ کیا گیا جو ترک سلطان کو پوری دنیا کے مسلمانوں کے خلیفے کے طور پر دیکھنا تھا اور اسی وجہ سے اس اقتدار میں کسی قسم کی کمی کو اعلیٰ اسلامی شخصیت کی خود مختاری پر حملے سے تعبیر کیا جائے گا۔ 1912 کی ترکی اور اٹلی کی جنگ 1914 تک بالکان جنگیں مرکزی طاقتوں کی طرف سے عظیم جنگ میں ترکی کی شرکت اور 1918 میں ترکی کی شکست، یہ واقعات ہندوستانی مسلمانوں کے لیے سخت شرمناک تھے۔ حالات وفاداری کی روایت کو برباد کرنے کی سازش کرتے دکھائی دے رہے تھے۔ مسلمانوں نے برطانیہ کے ساتھ اپنی دوستی کے زور پر 1912 میں توقع کی کہ برطانوی وزیر اعظم ترکی کی مدد کرے۔ جب وہ اس امید پر مایوس ہوئے تو انہوں نے اس کا تعلق دلی دربار کے فیصلے سے جوڑ دیا، 2 اور 2 کو اکٹھا کیا اور یہ نتیجہ اخذ کیا کہ برطانیہ جان بوجھ کر ہندوستان اور دیگر جگہوں پر مسلمانوں کو کچلنے کی کوشش کر رہا ہے، اور جنگ عظیم نے اس عقیدے کو تقویت بخشی۔ جنگ کے اختتام پر سلطنت عثمانیہ کو توڑ کر جب اتحادیوں نے معاہدہ سیورے کیا تو مسلمان غصے سے بھڑک اٹھے۔
غداری کی کھلم کھلا تبلیغ کی گئی اور انگریز مخالف جذبات اس انتہا کو پہنچ گئے جس کی مثال ہندوستان میں برطانوی حکمرانی کی تاریخ میں نہیں ملتی۔ دباؤ اتنا شدید تھا کہ برطانوی حکومت کو اپنے رویے پر نظر ثانی کرنی پڑی اور ہندوستانی مسلمانوں کے جذبات کو سمجھنا پڑا۔ معاہدہ لوزان، جس نے سیوریج جیسے سخت ترین معاہدے کی جگہ لی، ہندوستانی مسلمانوں کو مطمئن کر دیا۔ حالانکہ یہ اطمینان مؤثر مدت کے لیے تھا۔ یہ اطمینان مؤثر مدت کے لیے کیوں تھا، اس کو آئندہ لیکچر میں جانیں گے۔ بہت شکریہ۔